आखिर वो कौन सा इलाज है, वो कौन सा नुस्खा है जो हमारी तमाम बीमारियों में कारगर है, जो हमारी तमाम परेशानियों में काम आने वाला है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुनिया के अंदर मौजूद हर इंसान किसी न किसी परेशानी और किसी न किसी बीमारी में वो ख़ुद मुब्तला होता है, या उसके दोस्त अहबाब, उसके घर वाले, यानी कोई ना कोई किसी न किसी बीमारी और परेशानी में मुब्तला होता है। हर एक के साथ आजमाइश आती है, हर एक को बीमारी लाहिक होती है, हर एक परेशान होता है। बसा औक़ात कभी कभी बीमारियां इस हद तक बढ़ जाती हैं कि उन बीमारियों का इलाज हम डॉक्टरों के यहाँ, हकीमों के यहाँ, आमिलों के यहाँ चक्कर काटते रहते हैं, लेकिन हमें उस बीमारी का इलाज नहीं मिलता। हमारे साथ, आपके साथ, सबके साथ ये हादसा पेश आ सकता है, सबके साथ ये मामला होता है। हर एक को बीमारी लाहिक होती है, हर एक को कोई ना कोई मुसीबत कभी ना कभी पेश आ सकती है या आ चुकी होगी। आज मैं आपको एक ऐसा इलाज और एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा, बीमारी चाहे जैसी हो, वो मरज़ चाहे जैसा हो, आप डॉक्टरों के चक्कर काटते काटते थक चुके हों, आमिलों ने आपका इलाज किया हो और आपको शिफायाबी ना मिली हो, लेकिन आज मैं आपको जो इलाज बताऊंगा, जो नुस्खा आपको बताऊंगा, वो मुजर्रब नुस्खा है, आज़मूदा नुस्खा है। उस नुस्खे को मैंने खुद भी आज़माया है, बहुत ही कीमती नुस्खा है, और एक ऐसा नुस्खा, एक ऐसा इलाज कि शायद दुनिया के अंदर मौजूद तमाम मुसलमान उस इलाज को, उस नुस्खे को जानते हों, उस नुस्खे से सभी वाकिफ़ हों। बहुत ही आसान इलाज है, बहुत ही कम वक्त में हम अपनी बड़ी सी बड़ी बीमारियों का, परेशानियों का इलाज घर बैठे खुद से वो इलाज कर सकते हैं। आखिर वो कौन सा इलाज है, वो कौन सा नुस्खा है जो हमारी तमाम बीमारियों में कारगर है, जो हमारी तमाम परेशानियों में काम आने वाला है। वो नुस्खा है कुरान मुक़द्दस में सबसे पहले जिस सूरत को दर्ज किया गया है, जिस सूरत को हम और आप हर नमाज में पढ़ते हैं, वो सूरह फातिहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरह फातिहा में मौत के अलावा तमाम बीमारी से शिफा है। कोई भी बीमारी हो, अगर आपका मौत का वक्त नहीं आया है, आप सूरह फातिहा के ज़रिए इलाज करो, आपको शिफायाबी मिलेगी। इस सूरत का दूसरा नाम सूरह शिफा भी है। बहुत ही कीमती इलाज है, बहुत ही कीमती नुस्खा है। आपकी परेशानियों को हल करने के लिए ये बहुत ही अनमोल तोहफ़ा है खुदा की तरफ से हमारे और आपके लिए। और उसात के साथ अगर मैं कहूँ, अपना तजुर्बा अगर मैं बताऊँ आपको, मेरे साथ भी एक हादसा हो चुका है। मैं भी एक लंबे अरसे तक किसी न किसी बीमारी में मुब्तला रहता था, लेकिन मेरे उस्ताद मुहतरम ने एक नुस्खा, एक इलाज बताया था अपनी बीमारियों से शिफा पाने के लिए, अपनी बीमारी से छुटकारा पाने के लिए। या अब अगर आप सेहतमंद हो, आपको कोई बीमारी लाहिक नहीं है, तो आगे आप बीमारियों से, परेशानियों से या सरकश शयातीन से अपना बचाव करने के लिए, घरों में आपने देखा होगा कि आपके घर का कोई बच्चा डर गया या बड़े बूढ़े किसी तरीके से वो डर गए, तो हम आमिलों का चक्कर लगाते फिरते हैं, लोगों को ढूंढते और तलाश करते फिरते हैं कि आप इसका इलाज कर दो, ये डर चुका है, घबरा चुका है, आप कुछ ऐसा दम कर दीजिए कि इसको शिफायाबी मिल जाए। मैं अभी आपको जो नुस्खा बताऊंगा, एक तो सूरह फातिहा, आपके पास अगर वक्त नहीं है, अगर आपको कुछ भी याद नहीं है, सूरह फातिहा याद है, तो आप सूरह फातिहा के ज़रिए से कोई भी मरज़ हो, आप उस मरज़ का इलाज कीजिए, पढ़कर अपने ऊपर दम कीजिए, पानी पर दम कीजिए, उसको इस्तेमाल कीजिए। लेकिन मेरे उस्ताद मुहतरम ने इसमें कुछ इजाफ़ा किया था,
کچھ دعاؤں کو اس میں اور بڑھایا تھا۔ جب میں ان کے پاس گیا، میں نے شکایت کی اپنی پریشانی اور اپنی بیماری کی، تو انہوں نے ایک نسخہ بتایا تھا اور انہوں نے نصیحت کی تھی کہ جب تک باحیات رہنا، جب تک زندہ رہنا، اس دعا کو اور اس نسخے کو اپنے ساتھ لازم پکڑ لو، اس پر روزانہ عمل کرنا۔ وہ خود بتاتے تھے کہ میں نے جب سے اس پر عمل کرنا شروع کیا ہے، آج تک کبھی بھی ہم نے ناغہ نہیں کیا ہے۔ اب اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر آپ پریشانیوں اور بیماریوں میں مبتلا ہیں تو آپ کو شفا یابی ہوگی، اور اگر آپ صحت مند ہیں، تندرست ہیں، تو آپ کو آنے والی مصیبتوں سے، پریشانیوں سے اور سرکش شیاطین سے آپ کی حفاظت ہوگی۔ میں نے اس پر عمل کیا اور اس کا یہ فائدہ ہوا کہ برسوں سے میں اپنی بیماریوں کا علاج کراتا تھک چکا تھا، لیکن الحمدللہ ایک ہفتہ علاج کرانے کے بعد مجھے جو فائدہ ہوا میں اپنے الفاظ میں اس کو بیان نہیں کر سکتا۔ وہ عمل تھا، انہوں نے بتلایا کہ آپ صبح فجر کی نماز پڑھنے کے بعد سب سے پہلے 7 مرتبہ درود شریف پڑھیے، درود ابراہیمی جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، 7 مرتبہ ہم نے سب سے پہلے درود شریف پڑھا۔ اس کے بعد آپ 7 مرتبہ ہی سورہ فاتحہ پڑھیں، اس کے بعد آپ 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیے، پھر 7 مرتبہ سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد، یہ پوری سورت آپ 7 مرتبہ پڑھیے۔ پھر اس کے بعد 7 ہی مرتبہ سورہ فلق، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، اس کے بعد 7 ہی مرتبہ سورہ ناس، قل اعوذ برب الناس پڑھیے، اور پھر اخیر میں 7 مرتبہ درود ابراہیمی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد پڑھیے۔ البتہ یہ جو آپ نے درود شریف، سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس اور اس کے بعد پھر درود شریف پڑھا ہے، سورہ فلق جب آپ پڑھنا شروع کریں تو جتنی مرتبہ پڑھیں، یعنی 7 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے، ہر مرتبہ آپ بسم اللہ کریں، جب بھی شروع کریں آپ بسم اللہ کریں۔ اب پڑھنے کے بعد کیا کرنا ہے؟ آپ نے 7 مرتبہ پڑھ لیا، پڑھنے کے بعد، اور پڑھنا ہے صبح فجر کی نماز کے بعد اور ایسے ہی مغرب کی نماز کے بعد سے سونے سے پہلے تک آپ پڑھیں۔ پڑھنے کے بعد اپنے ہاتھ پر دم کریں اور آپ کا ہاتھ آپ کے جسم پر جہاں تک پہنچے آپ اس کو پھیریے، پانی پر دم کیجئے اور اس کو خود استعمال کیجئے، گھر والوں کو بھی پلائیے۔ اس دن سے لے کر آج تک جب بھی کوئی مجھ سے دم کراتا ہے، کسی بھی طریقے کی وہ پریشانی ہو، جب مجھ سے کوئی دم کرنے کو کہتا ہے، میں انہی آیات کو، انہی دعاؤں کو پڑھ کر اس پر دم کرتا ہوں، وہ کیسی بھی بیماری ہو۔ خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پر عمل کرنے کی وجہ سے مجھے بیماریوں سے اور پریشانیوں سے راحت دی تھی۔ اگر آپ بھی پریشانیوں اور بیماریوں میں مبتلا ہیں، آپ کو چھٹکارا لینا ہے، آپ کو شفا یابی حاصل کرنی ہے، آپ کو مصیبتوں سے نجات پانا ہے، آپ اس پر عمل کیجئے اور پابندی سے کیجئے، اور اپنے گھر والوں کو بھی کہیے کہ اس پر عمل کریں، ان آیات کا ورد کریں، ان کو پڑھ کر اپنے اوپر دم کریں، پانی پر دم کر کے پانی کو پئیں، انشاءاللہ شفا یابی مل کر رہے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو شفاء کاملہ دے گا۔ آپ خود عمل کریں اور اپنے ساتھیوں سے بھی اس پر عمل کرنے کو کہیں۔ آج ہی سے یہ عمل شروع کر دیں، آپ کی پریشانیاں چند ہی دنوں میں اس طرح غائب ہو جائیں گی گویا کہ آپ کے ساتھ پریشانیاں تھی ہی نہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔